वजीर आला चौधरी परवेज इलाही ने पंजाब असम्बली तहलील कर दी। वजीर आला ने पंजाब असम्बली तोड़ने की समरी गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान को अरसाल की। गवर्नर को समरी मौसूल, ट्वीट में तस्दीक की। गवर्नर ने 2 दिन में दस्तखत ना भी किए तो आइन के तहत असम्बली खुद ब खुद टूट जाएगी। फवाद चौधरी ने बताया, परवेज इलाही निगरान सेटअप के लिए हमजा शहबाज को खत लिखेंगे। तहरीक इंसाफ का खैबर पख्तूनख्वा असम्बली कल तहलील करने का भी ऐलान। इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा से पार्टी क़यादत का इजलास आज जमान पार्क में बुला लिया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की पार्टी के अरकान असम्बली को इलेक्शन की तैयारी की हिदायत। कहते हैं बहरानों का हल एक मजबूत हुकूमत है जो अवामी मैंडेट से आए। इमरान खान ने मजीद कहा, उनकी टीम ने इम्पोर्टेड टोले को तारीखी सरप्राइज दिया। अरकान असम्बली ने करोड़ों की ऑफर्स और धमकियों को बलाए ताक रखकर वोट डाला, वो काबिले तहसीन है। फिर कहते हैं रेड लाइन सिर्फ अल्लाह ताला और अवाम ही लगाते और हटाते हैं। सिर्फ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों के इंतखाबात कराएंगे। मुल्क की मुआशी हालत इस काबिल नहीं आम इंतखाबात कराए जा सकें। वजीर आजम के मुआवने खुसूसी मलिक अहमद बोले, जो असम्बली टूटेगी उसका इलेक्शन होगा। ये घोड़ा और घोड़े का मैदान है। इलेक्शन कमीशन पर तहरीक इंसाफ को एतमाद नहीं। मुतनाज़ा इंतखाबात को तस्लीम कौन करेगा। फवाद चौधरी बोले, इलेक्शन कमीशन पर एतराज है लेकिन इसके नीचे 2 इलेक्शन लड़ चुके। परवेज इलाही से आइंदा वजारत आला के मुतल्लिक कोई बात नहीं हुई। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान का टेलीफोनिक राब्ता। पंजाब हुकूमत की तहलील के बाद की सूरत हाल पर मुशावरत की। नून लीग की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज का नई सियासी सूरत हाल में वतन वापसी का फैसला। पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत। 20 या 21 जनवरी को पाकिस्तान आमद का इम्कान। नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से अभी कोई फैसला नहीं हुआ। नून लीग के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात की। कहा, इमरान खान अपनी ही हुकूमत खत्म करके खुशियां मना रहे हैं। पंजाब असम्बली की तहलील के बाद इलेक्शन कमीशन सूबे में इंतखाबात कराने के लिए तैयार। पंजाब असम्बली का इंतखाबात आर्टिकल 224 के तहत 5 साल आईनी मुद्दत के लिए होगा। इलेक्शन कमीशन असम्बली तहलील होने पर 90 दिन में इंतखाबात कराने का पाबंद। इलेक्शन कमीशन की तरफ से मामले पर आज इजलास बुलाए जाने का इम्कान। पीपल्स पार्टी ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मुतालबा मान लिया। कराची, हैदराबाद और दादू में बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी। सिंध के बाकी शहरों में बल्दियाती इंतखाबात 15 जनवरी को ही होंगे। सूबाई काबीना के इजलास के बाद वजीर इत्तलाआत सिंध शर्जील मेमन की प्रेस ब्रीफिंग। बोले, MQM को हल्का बंदियों पर एतराजात थे। चाहते हैं इत्तहादियों के मुतालबात को संजीदा लिया जाए। दादू और महीर में सैलाब का पानी खड़ा होने से इलेक्शन मुमकिन नहीं। सिंध हुकूमत ने इलेक्शन मुलतवी करने के लिए इलेक्शन कमीशन को खत भी लिख दिया। कराची डिवीजन और जिला हैदराबाद की बल्दियाती हल्का बंदियां मनसूख। नोटिफिकेशन जारी। दिसंबर 2021 के हुक्मनामे के तहत कराची डिवीजन में 25 टाउन्स 246 यूसीज बनाई गई थी। हैदराबाद में डिस्ट्रिक्ट कौंसिल खत्म करके 9 टाउन्स 160 यूसीज बनाई गई थी। सिंध काबीना के फैसले के तहत आबादी के तनासुब से असरनू बल्दियाती हल्का बंदियां होंगी। कराची और हैदराबाद में इलेक्शन मुलतवी होने से बिला मुकाबला मुंतखब उम्मीदवारों को दोबारा कागजात नामजदगी जमा कराने होंगे। कराची के बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी होने पर PTI और जमात इस्लामी का एहतजाज का ऐलान। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली हैदर जैदी कहते हैं, PTI के हाथों शिकस्त के खौफ से पीपल्स पार्टी और MQM फिर बल्दियाती इलेक्शन से भाग गए। पार्टी क़यादत से मुशावरत के बाद हफ्ते को एहतजाज की कॉल देंगे। खुर्रम शेख जमान ने वीडियो बयान में कहा, पीपल्स पार्टी ने आधी रात को अपनी औकात दिखा दी। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुल रहमान ने ट्वीट करते हुए लिखा, PP और मुत्तहिदा का कराची हैदराबाद के अवाम के हक पर शब्द खून किसी सूरत कबूल नहीं, मुजम्मत नहीं, मुजाहमत करेंगे, किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ डॉक्टर शहजाद वसीम की ज़ेर सदारत सेनेट में अपोजिशन जमातों का मुश्तरका मुशावरती इजलास। ज़राए के मुताबिक इजलास में सेनेट सेशन से मुतल्लिक हिकमत अमली पर गौर। डिस्कोर्स और के इलेक्ट्रिक के यकसा टैरिफ के हवाले से वफाकी हुकूमत की जानिब से दायर दरखास्त पर नेपरा अथॉरिटी ने फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक अथॉरिटी ने के इलेक्ट्रिक की मुख्तलिफ कैटेगरीज में ₹1.49 से लेकर ₹4.49 की मंजूरी दे दी। वफाकी हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक के टैरिफ को डिस्कोर्स के साथ यकसा करने की दरखास्त की थी। THQ अस्पताल झुमड़ा से चोर गायनी वार्ड का बेड लेकर फरार। वारदात की CCTV फुटेज सामने आ गई। फुटेज में 2 अफराद को वार्ड से बेड उठाकर बाहर ले जाते देखा जा सकता है।
شمالی علاقوں میں برفباری، ملک شدید سردی کی لپیٹ میں، پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، اسلام آباد، لاہور، گجرات، ساہیوال، سوات، مانسہرہ سمیت دیگر علاقوں میں بھی بارش کا امکان۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں آج بھی کہیں بارش اور کہیں روئی کے گالوں کی برسات متوقع، مری گلیات میں برفباری کے بعد دلکش مناظر۔ بڑی تعداد میں سیاحوں نے برف پوش وادیوں کا رخ کر لیا۔ بلوچستان اور سندھ میں موسم سرد اور خشک، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے میدانی علاقوں میں راستے دھندلا گئے، جی ٹی روڈ اور قومی شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر۔ مہنگائی کا طوفان، غریب پریشان، مرغی کا گوشت 600 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا، سبزیاں، پھل، دالیں سب عام آدمی کی قوت خرید سے باہر، 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی مشکل ہو گیا۔ مختلف شہروں میں چکی کا آٹا 150 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا، سستے آٹے کے لیے شہری صبح ہوتے ہی لائنوں میں لگنے پر مجبور، عوام کا آٹے کا سرکاری کوٹا بڑھانے کا مطالبہ۔ سب سے بڑے ایکسپورٹ سیکٹر کو ایک اور دھچکا، کاٹن کی پیداوار میں بڑی کمی، رواں سال صرف 46 لاکھ گانٹھیں پیدا ہوئیں، گزشتہ سال کاٹن کی پیداوار 73 لاکھ گانٹھیں تھیں۔ ملک کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو 1 کروڑ 40 لاکھ گانٹھوں کی ضرورت، ڈالر کی قیمت میں اضافے نے بھی ایکسپورٹرز کی مشکلات بھی بڑھا دیں۔ سعودی عرب کا بڑا اقدام، پاکستان کو تیل دستیابی کی سہولت دے دی، پیٹرولیم مصنوعات کی دستیابی کے لیے $1 ارب کے معاہدے پر دستخط، شیخ محمد بن زید نے پاکستان کے ذمے $2 ارب قرض کی ادائیگی مؤخر کر دی، $1 ارب اضافی قرض دینے کا بھی اعلان، وزیر اعظم کی UAE کے نائب صدر محمد بن راشد المکتوم سے بھی ملاقات، شہباز شریف سے اماراتی سرمایہ کاروں کی بھی ملاقات ہوئی۔ بھارت میں 2022 مذہبی اقلیتوں پر ظلم و تشدد کا سال قرار، انسانی حقوق کی بھارتی تنظیم سٹیزن فار جسٹس اینڈ پیس کی سالانہ رپورٹ جاری۔ رپورٹ میں کہا گیا، بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک ریاستی سرپرستی میں ہوا، مسلمان، عیسائی اور سکھ برادری تشدد اور املاک کو نقصان کا نشانہ بنی، اقلیتوں پر حملوں میں ملوث عناصر کا تعلق ہندوتوا تنظیموں سے تھا۔ امریکی صدر بائیڈن انتظامیہ کی مزید خفیہ دستاویزات سامنے آ گئیں، حریف ریپبلکن پارٹی کی امریکی صدر پر شدید تنقید، بائیڈن انتظامیہ کی خفیہ دستاویزات کا پہلا حصہ واشنگٹن میں نجی دفتر سے برآمد ہوا تھا۔ امریکی میڈیا نے ذرائع کے حوالے سے خفیہ دستاویزات کا دوسرا حصہ ملنے کی بھی تصدیق کر دی۔ امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے کہ معاملے کی ہر پہلو سے تحقیقات کر رہے ہیں۔ دوسری جانب امریکی ایوان نمائندگان کی احتساب کمیٹی کے سربراہ جیمز کومر کا کہنا ہے، امریکی صدر اور ان کی فیملی سے پوچھ گچھ کی جائے گی۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان فیصلہ کن مقابلہ آج ہوگا، دونوں ٹیموں کے درمیان سیریز کا آخری اور تیسرا ون ڈے میچ کراچی میں کھیلا جائے گا۔ پہلے ون ڈے میں پاکستان نے نیوزی لینڈ کو 6 وکٹوں سے شکست دی تھی، دوسرے ون ڈے میں نیوزی لینڈ نے 79 رن سے فتح سمیٹ کر برابری حاصل کی۔